अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं समीना पाशा। उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। व्यूअर्स, अहम खबरें और अपडेट्स हैं इस व्लॉग में आपके साथ शेयर करेंगे। दो अहम आर्मी अफसरान का कोर्ट मार्शल कर दिया गया है और उन्हें सजा सुना दी गई है। कौन है ये और क्या जुर्म था इनका, क्या इनका रिएक्शन है, आपके साथ शेयर करेंगे। फिर ख़ावर मानिका साहब ने, जो कि बुशरा बीबी साहिबा के एक्स हस्बैंड हैं, उन्होंने अदालत से रुजू कर लिया। क्या चाहते हैं वो, उनके ऊपर बात करेंगे। फिर एक और मामला है जी कि 28 नवंबर को, जैसे मैंने आपको बताया था कि इमरान खान साहब को पेश किया जाना है अदालत में, तो इस सिलसिले में क्या तैयारियां की जा रही हैं वो भी आपके सामने रखेंगे। आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें अगर अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया। पहले खबर दे देते हैं जी आर्मी अफसरान के हवाले से। मेजर रिटायर्ड आदिल राजा का नाम आपने यकीनन सुन रखा होगा। मेजर अब कहा जा रहा है कि उनके नाम के साथ ना लिया जाए क्योंकि अब उनके रैंक्स वापस ले लिए गए हैं। तो बहरहाल जी आदिल राजा साहब जो हैं ये पहले पाकिस्तान आर्मी में सर्व कर चुके हैं, रिटायर्ड हो चुके हैं और बल्कि रिटायरमेंट ले चुके हैं। और उसके बाद से ये जब से लंदन में मुकीम है, काफ़ी ज़्यादा ये फ़ौज पाकिस्तान के खिलाफ बात करते रहे हैं। स्पेशली आर्मी क़यादत को काफ़ी ज़्यादा हदफ तनकीद बनाते रहे हैं। इनका ये कहना है कि कुछ खामोश मुजाहिदीन हैं जो इनके सोर्सेज हैं और उनके थ्रू बहुत अंदर की जो इंस्टीट्यूशंस की खबरें हैं वो इनको मिलती रहती हैं और उसकी बुनियाद के ऊपर काफ़ी ज़्यादा इन्होंने फ़ैन फॉलोइंग भी अपनी बना ली और इनका यूट्यूब चैनल भी काफ़ी अच्छा चल गया। फेसबुक पर भी ये काम करते रहे, कुछ प्रोग्राम्स में भी जो फेसबुक और यूट्यूब के मुख्तलिफ प्लेटफॉर्म्स पर प्रोग्राम्स में ये और लोगों को एज ए गेस्ट लेकर और खुद और लोगों के प्रोग्राम्स में एज ए गेस्ट आकर काफ़ी गुफ्तगू करते रहे हैं और बहुत सारे लोग इनकी बहुत सारी खबरों को सच भी मानते रहे हैं। लेकिन ये बात भी अपनी जगह हकीकत है कि आदिल राजा साहब बहुत सारी खबरें ऐसी दे चुके हैं जो कि बाद में सच साबित नहीं हुई और फिर इसके साथ साथ जो बहुत सारी इनकी खबरें थी वो बहुत कंट्रोवर्शियल भी रहीं और बाज़ औक़ात ये बिलो द बेल्ट भी बात करते हैं। फिर बहुत सारे और इनके ऊपर इल्ज़ामात भी लगते रहे हैं, लेकिन स्टिल बहुत सारे लोग ये समझते हैं कि वो एक सच के सिपाही हैं और जनाब उनकी खबरें हो सकता है कि बाज़ औक़ात गलत साबित हो जाती भी हों, लेकिन बहरहाल जो उनका एजेंडा है वो बिल्कुल उसमें इमरान खान को, पाकिस्तान को सपोर्ट कर रहे हैं। बहुत सारे लोगों का तो ये ख्याल है कि ऐसे बहुत सारे लोग जो इमरान खान को सपोर्ट करने के नाम पर अपने व्यूज़ बना रहे हैं या अफवाज पाकिस्तान के खिलाफ बात करके अपने व्यूज़ बना रहे हैं, वो हकीकत में उस तरह उनकी वो राय है नहीं। वो सिर्फ अपने व्यूज़ समेटने के लिए इस किस्म का प्रोपेगेंडा भी करते हैं और इस तरह की सारी एक कैंपेन भी लॉन्च करते हैं। बहरहाल आदिल राजा साहब के बारे में आप में से शायद बहुत सारे लोग उन्हें सही समझते होंगे, बहुत सारे लोग गलत समझते होंगे। बहुत सारे सहाफ़ियों से ये बहुत उलझते रहे हैं, बहुत सारे सहाफ़ियों पर इनके बड़े इल्ज़ामात भी लगते रहे हैं। तो आपस में भी यानी कि आप कह सकते हैं कि जो मुख्तलिफ लोग हैं उनके साथ जो बहुत वेल नोन हैं, जो खुद भी इमरान खान के शायद वेल विशर हैं, उनके साथ भी आदिल राजा साहब बहुत दफ़ा उलझ चुके हैं। तो आदिल राजा साहब इसलिए एक जी सोशल मीडिया के ऊपर काफ़ी मशहूर व मारूफ हस्ती हैं और चूँकि ये आर्मी में सर्व कर चुके हैं तो आर्मी का जो इंस्टीट्यूशन है वहाँ पर अपना आपको पता है एक तरीक़ाकार है जिसके तहत एहतसाब होता है। तो अब आज ISPR की जानिब से एक प्रेस रिलीज जारी की गई जिसके मुताबिक मेजर आदिल राजा और इसके साथ साथ जो दूसरे साहब इनके साथ अक्सर आपने प्रोग्राम में देखे होंगे, मेहताब हैदर साहब, इन दोनों के जो ऊपर है मेहदी साहब जो हैं, इन दोनों का किया गया है कोर्ट मार्शल और इनका इस प्रेस रिलीज के मुताबिक आर्मी एक्ट 1952 के तहत इनका कोर्ट मार्शल किया गया है। इस कोर्ट मार्शल के नतीजे में कहा गया है कि जनाब जो आदिल राजा साहब हैं इनके ऊपर बगावत का इल्ज़ाम था, ये इदारे के खिलाफ लोगों को उकसाने में मुलविस रहे हैं और इसी इल्ज़ाम के तहत इनको सज़ा भी सुनाई गई है। तो इनको टोटल 14 साल कैद बा मुशक्कत की सज़ा सुनाई गई है, जबकि हैदर रज़ा मेहदी साहब को 12 साल कैद बा मुशक्कत की सज़ा सुनाई गई है और इनसे तमाम तर रैंक्स और मुराद वगैरह वापस ले लिए गए हैं जो आर्मी के ऑफिसर्स को मिले होते हैं। तो ये अब खबर जब आई है तो इसके बाद काफ़ी इसके ऊपर बातचीत शुरू हो गई। अब इससे पहले मैं देख रही थी कि उससे पहले भी काफ़ी ज़्यादा आदिल राजा साहब के खिलाफ खबरें आ रही थी सोशल मीडिया पर, कुछ प्रोटेस्ट भी हमने देखे। बहुत सारे लोगों का ये कहना है कि ये प्रोटेस्ट करवाए गए हैं और वो खैर करवाए भी गए हो तो कोई इतने बड़े पैमाने के प्रोटेस्ट नहीं थे, बहुत कम लोग 10-15 लोग ही किसी प्रोटेस्ट में मौजूद होते थे और आदिल राजा साहब के खिलाफ नारेबाजी हो रही होती थी इसी बुनियाद के ऊपर कि वो शोहदा की जी तौहीन करते हैं, वो आर्मी क़यादत के ऊपर तनकीद करते हैं,
عادل راجہ صاحب کا موقف یہ ہے کہ وہ فوج کو برا نہیں کہتے، وہ شہداء کو برا نہیں کہتے، لیکن وہ جو آرمی قیادت ہے، کور کمانڈرز ہیں جو کرتا دھرتا ہیں اس ادارے میں، ان کو وہ سمجھتے ہیں کہ وہ صحیح فیصلے نہیں کرتے جس کی وجہ سے ملک کو نقصان ہوتا ہے. تو یہ بہرحال ایک ان کا اپنا موقف ہے. لیکن اس موقف کی سپورٹ میں وہ کتنی دفعہ ہم دیکھتے ہیں کہ بہت ایسی گفتگو کرتے ہیں جو کہ کسی طور بھی پاکستان کے لیے یا افواج پاکستان کے لیے فائدہ مند نہیں ہے. اور بینگ پاکستانی آپ کوئی بھی یہ نہیں چاہتا کہ افواج پاکستان کمزور ہو یا اس کا کوئی اس طرح کا معاملہ ہو کہ اس کا امیج خراب ہو. لیکن دوسری طرف بہت سارے ایسے لوگ ہیں، وہ تو ہمارے خیر سیاستدانوں میں بھی ہیں، صحافیوں میں بھی ہیں، جو یہ سمجھتے ہیں، میں خود یہ سمجھتی ہوں کہ افواج پاکستان ہو، آرمی قیادت ہو، ان کا کوئی کردار نہیں ہونا چاہیے سیاسی طور پر، اور بالکل ان کو سیاست سے خود کو الگ تھلگ کر کے صرف اپنے کام تک فوکس رکھنا چاہیے. تو اس بات کے اوپر، ان کے سیاسی کردار کے اوپر ہمیشہ تنقید ہوتی رہی ہے اور ہوتی رہے گی. لیکن اس کے علاوہ کیا اس تنقید کا اس طرح ان کا اس کو پھیلانا، جس طرح عادل راجہ صاحب نے بہت دفعہ ایسے لگتا ہے کہ کراس کی لائنز، تو کیا یہ درست ہے؟ اس بات کی اجازت کیا دینی چاہیے؟ اسی بات کے اوپر کورٹ مارشل کیا گیا ہے. اور عادل راجہ صاحب نے اس کورٹ مارشل کے بعد اپنے رد عمل میں کہا ہے کہ بھئی کہاں کا کورٹ مارشل، کس قانون کے تحت؟ انہوں نے کہا ہے کہ بھئی آپ نے تو مجھے ری انسٹیٹ نہیں کیا، مجھے ری انسٹیٹ کیے بغیر آپ کیسے میرے خلاف فیصلہ سنا سکتے ہیں؟ نہ مجھے آپ نے نوٹس دیا، نہ مجھے کوئی آپ نے میرا موقف سنا، نہ مجھے کوئی دفاع کرنے کا موقع ملا. تو آپ نے یک طرفہ طور پر خود ہی کب کورٹ لگائی، کب فیصلہ سنا دیا، تو مجھے تو کچھ پتہ ہی نہیں ہے. تو اس فیصلے کی اس وجہ سے کوئی حیثیت نہیں ہے. کافی وہ برہم نظر آئے کہ جناب اسی وجہ سے، اسی قسم کی حرکتوں کی وجہ سے لوگ جو ہیں پھر آپ کی عزت نہیں کرتے، کہ آپ کوئی قانون اور آئین کا لحاظ نہیں رکھتے. دوبارہ عادل راجہ صاحب جو ہیں انہوں نے تو بالکل اس کو یعنی آپ کہہ لیں کہ رد کر دیا ہے، فیصلے کو بھی، اس کورٹ مارشل کو بھی. لیکن اب بات یہ ہے کہ وہ بیٹھے ہوئے ہیں بیرون ملک. اگر وہ یہاں پر ہوتے تو ان کو سزا بھی ملتی، ان کو پکڑ کر جیل میں بھی ڈالا جاتا، قید ما مشقت بھگتنا بھی پڑتی. ان کے جو مراعات تھیں، جو ان کے رینٹس تھے، جو ان کی پینشن تھی، وہ چیزیں پہلے ہی سے واپس لی جا چکی ہیں بقول ان کے. تو جب وہ تو پہلے ہی واپس لی جا چکی تھی تو وہ فائدہ تو کوئی پہلے بھی وہ نہیں اٹھا رہے تھے. تو اب ایک جو بڑھ کے چیز ہو سکتی تھی وہ یہ کہ کیا وہ قید ہوتے، گرفتار ہوتے. تو وہ بھی فی الحال تو نظر نہیں آ رہا. اس کی وجہ آپ کو میں بتا چکی ہوں، وہ بیرون ملک ہے. ہاں البتہ جب کبھی بھی وہ پاکستان میں آئیں گے تو ہو سکتا ہے کہ پھر ان کو فوری گرفتار بھی کیا جائے، اگر وہ آئے تو. اس فیصلے کے بعد میں بھی وہ آئے ہی نہ. اور ایک دو دفعہ وہ یہ بھی شکایت کر چکے ہیں کہ یہاں پر اگر کوئی ان کے رشتہ دار ہے تو انہیں بھی تنگ کیا گیا ہے. اب مجھے نہیں معلوم ہے کہ اس بات میں کتنی حقیقت ہے یا نہیں، لیکن یہ سارا جو معاملہ ہے یہ سامنے آیا تو میں نے آپ کے سامنے اب کھل کر سارا معاملہ رکھ دیا ہے کہ یہ ہوا کیا ہے، کیسے ہوا ہے. اب اگین وہی بات ہے کہ بہت سارے لوگ تو یہ سمجھتے ہیں کہ ان کو پکڑ کے سزا صرف اس لیے دی گئی ہے کیونکہ جی وہ افواج پاکستان کی قیادت کے خلاف جو ہے وہ تنقید کرتے ہیں. لیکن کچھ لوگ سمجھتے ہیں کہ وہ صرف ایک رانگ نمبر ہے اور صرف مشہوری کے لیے، ذاتی تشہیر کے لیے اس قسم کی گفتگو کرتے ہیں. اور میرا بھی خیال ہے کہ بعض اوقات وہ تجاوز کرتے ہیں. بہرحال جی آگے بڑھتے ہیں. اب بات کر لیتے ہیں اگلے معاملے کی، اور یہ ہے جی خاور مانیکا صاحب کا معاملہ. میں نے کل ہی عمران خان صاحب کا جو ایک فیصلہ آیا تھا کہ جی جو عدت میں نکاح کا کیس تھا اس کو واپس لے لیا گیا ہے، تو اس کیس کے اوپر آپ سے شیئر کرتے ہوئے اپڈیٹس میں نے یہ رائے دی تھی کہ مجھے لگتا نہیں ہے کہ یہ کوئی بڑا کسی نے سوچا ہو کہ یار یہ تو غلط سا کیس ہے لہٰذا اس کو واپس لے لیا جائے درخواست کو. مجھے اندازہ تھا کہ اس ماحول میں، جس ماحول میں ایک بدترین قسم کی کردار کشی کا نشانہ بنایا جا رہا ہے عمران خان صاحب کو، تو یقینی طور پر اس سے بڑھ کر کچھ کیا جائے گا. اور وہی ہوا. اس سے بڑھ کر یہ ہوا ہے کہ پہلے جو شخص درخواست گزار تھا وہ متاثرہ فریق نہیں تھا. اب جو درخواست گزار ہے بقول اس کے کہ وہ متاثرہ فریق ہے، اور یہ خود بشرا بی بی صاحبہ کے پہلے شوہر خاور مانیکا صاحب ہیں، جو اپنے انٹرویو میں تو دکھ درد اپنے بیان کر چکے ہیں شاہزیب خانزادہ کے ساتھ. اب انہوں نے اس معاملے پر عدالت سے بھی رجوع کر لیا ہے، اور انہوں نے کہا ہے کہ جی عمران خان صاحب نے جو ہے ان کی اہلیہ محترمہ کو ورغلایا، انہیں پھنسایا اور ان سے زبردستی نکاح بھی کیا، عدت میں نکاح کیا، اور نہ تو شرعی قوانین کے تحت تقاضے پورے کیے گئے، اور ویسے بھی اخلاقی طور پر بھی یہ بہت زیادہ ان کے لیے ڈیمیجنگ تھا. ان کا پورا گھر تباہ ہو گیا، اس کی وجہ سے ان کی پوری لائف خراب ہوئی. تو خاور مانیکا صاحب نے اس سارے معاملے کے اوپر اب عدالت سے رجوع کر لیا. تو یعنی وہی والی درخواست کو اب زیادہ اسٹرانگ بنا کر جو ہے پیش کر دیا گیا قدرت اللہ صاحب ہی کی عدالت میں اگین. اور اب کی بار انہوں نے ایون 4 گواہوں کے بھی
नाम जो हैं वो साथ लिख दिए हैं। एक तो वो खुद बने हैं गवाह खावर फरीद मानिका साहब, दूसरे गवाह हैं मुफ्ती सईद साहब जो कि आपको मालूम है, याद होगा, निकाह ख्वाह भी हैं और वो भी एक इंटरव्यू में बाय द वे इतराफ़ कर चुके हैं। और उन्होंने तो ये कहा था कि दोबारा फिर उन्होंने मुद्दत मुकम्मल जब हो गई तो निकाह पढ़वा दिया था। ओन चौधरी साहब जो कि इस वक्त इमरान खान साहब के मुखालिफ हैं, उस वक्त इमरान खान साहब के काफ़ी करीबी थे, और जो आपने शादी की तस्वीर भी देखी हो निकाह की इमरान खान साहब और बुशरा बीबी साहिबा की, तो उसमें बड़े कम लोग थे और ज़्यादातर फैमिली के ही लोग थे, और उनमें अगर कोई बाहर से बंदा था तो वो ओन चौधरी थे। तो काफ़ी उस वक्त इमरान खान साहब उन्हें ट्रस्ट करते थे। दोबारा जी ओन चौधरी साहब भी इसमें गवाह बन गए इमरान खान के खिलाफ, प्लस मोहम्मद लतीफ़ साहब हैं, और ये कोई घर के शायद नौकर हैं, मुलाजिम हैं, जिनका नाम एज ए गवाह जो है वो शामिल किया गया है। तो अब ये सारी कहानी है जी, और इसमें उन्होंने बताया यही है कि अब जो सूरत हाल है इसमें इमरान खान साहब के खिलाफ जो है रुजू कर रहे हैं, उनको सजा भी दी जाए, और उनका जो ये निकाह है सारा ये बातिल है वगैरह वगैरह। तो बेसिकली अगेन जैसे मैंने आपको कहा कि ये एक उसी सिलसिले की कड़ी है। मजीद मुकदमात एक तो दायर जो हुए हैं, प्लस कि जो किरदार कुशी है उसको मजीद ज़्यादा। अब इस पे बहुत सारे सवाल उठ सकते हैं कि भाई आपको 6 साल बाद पता चला कि आप मुतासिर हो चुके हैं और आपकी बेगम कोई और ले जा चुका है, और 6 साल बाद आपको ये सारी बातें याद आ रही हैं करना कि आप जो है उनके खिलाफ कानूनी चाराजोई कर रहे हैं। तो ये बहुत सारे सवालात हैं जो खुद खावर मोनिका साहब को काफ़ी ज़ाहिर उसके जवाब देने पड़ेंगे। बहुत सारे लोग तो उनके अपने ऊपर माली करप्शन के इल्ज़ामात लगा रहे हैं कि जब ये सारी उन्होंने एक सेटल्ड तरीके से उनको तलाक भी दी, फिर बाद में उनकी शादी भी हुई इमरान खान साहब के साथ, और उसके बाद इस बुनियाद के ऊपर वो खुद बहुत सारे माली फ़ायदे उठा चुके हैं बुशरा बीबी के साबिक हस्बैंड होने के नाते। तो लोग तो ये भी खबरें रिपोर्ट कर रहे हैं। अब बाद में सारे फ़ायदे उठाने के बाद अचानक से उनकी गैरत जाग गई है कि जनाब मेरी तो बेगम ले गया इमरान खान, तो ये तो बड़ा गलत हो गया। तो ये सारी कहानी जो है अब एक नए अंदाज से जो है पेश की जा रही है। बहरहाल जी इस पे देखते हैं अब आगे क्या मामला बढ़ता है। पहले तो इस दरख्वास्त को काबिल समाअत करार दे दिया था कुदरतुल्लाह साहब ने। आगे बढ़ते हुए मैं आपको बता दूं कि 28 नवंबर को जनाब इमरान खान साहब को पेश किया जाना है क्या कहते हैं अदालत में, जुडिशल कॉम्प्लेक्स में, और ये साइफर केस में जो जज साहब हैं उन्होंने लास्ट टाइम इस बात को प्रोडक्शन ऑर्डर जारी करते हुए हिदायत दी थी। उसके बाद सरफराज बुगटी साहब ने इस बात की तस्दीक की कि उन्हें पेश किया जाएगा। अब इस सिलसिले में अंदाज़ा था इस बात का, खुद बहुत सारे खैर पीटीआई के लोग ये बात कह रहे थे सोशल मीडिया पर कि जी कारकुनान आएँ, उनको वेलकम करें और देख सकेंगे कायद को और ये और वो। लेकिन दूसरी जानिब बैरिस्टर अली ज़फ़र साहब ने एक बात की है जो मेरा ख्याल है कि काफ़ी इस वक्त आप कह सकते हैं हक़ाइक़ के करीब तर बात है। उन्होंने ये कहा है कि कारकुन इमरान खान साहब के लिए दुआ ज़रूर करें, लेकिन ज़रूरी नहीं है कि वो वहाँ पहुँचें, क्योंकि अगर कारकुन वहाँ पहुँचे तो हमें इस बात का ख़दशा है कि इस बुनियाद के ऊपर मज़ीद मसाइल बढ़ सकते हैं, और इमरान खान साहब को फिर दोबारा से ये ना हो कि जेल ट्रायल उनका मुख्तलिफ मुकदमात में शुरू हो जाए, ये कह के बहाना बना के कि देखें जी इमरान खान को बाहर लेके आते हैं तो लॉ एंड ऑर्डर का मसला हो जाता है, सूरत हाल कंट्रोल नहीं होती, लोग बाहर आ जाते हैं, ये हो जाता है वो हो जाता है, और कोई नाखुशगवार अल्लाह ना करे वाक़या पेश आ गया तो फिर और उन्हें बहाना मिल जाएगा और फिर ये सारे ही मुकदमात का जेल ट्रायल शुरू कर देंगे। तो बैरिस्टर अली ज़फ़र साहब की मेरा ख्याल है ये तजवीज़ वैसे काफ़ी काबिल अमल भी है और काफ़ी हकीकत के और इस वक्त हालात के तकाजे के मुताबिक भी है। तो बहरहाल इसी बात की तरफ कुछ खदशे का इजहार जो अली ज़फ़र साहब ने किया, इसको एक दूसरे अंदाज से जावेद चौधरी साहब ने भी बयान किया, जो कि इस वक्त आपको मालूम है कि बड़े करीबी समझे जाते हैं अहम हलकों के। और उनका ये कहना है कि जी अगर एक तो उन्होंने थोड़ी सी डिस्क्रिप्शन किया कि 28 नवंबर को इमरान खान साहब को बख्तरबंद गाड़ी में बहुत सख्त सिक्योरिटी हालात में लाया जाएगा, उन्हें हथकड़ी भी लगी होगी, पूरा इस्लामाबाद कॉर्डन ऑफ कर दिया जाएगा, इधर उधर किसी शहर से कोई बंदा अंदर नहीं आ सकेगा वगैरह वगैरह। और उसके बाद उन्हें बिल्कुल कोई इजाज़त नहीं होगी कि किसी लीडर से, किसी कारकुन से वो बात कर सकें या किसी मीडिया के बंदे से बात कर सकें। तो वो बहुत ज़्यादा टाइटन सिचुएशन में उनको लाया जाएगा अदालत में, एक बात। दूसरा उन्होंने कहा है कि अगर फिर भी जो लोग पहले से अगर मौजूद होंगे इस्लामाबाद में वो आकर उन्हें कोई वेलकम करने की कोशिश करेंगे या वहाँ पर कोई उन्हें प्रोटोकॉल देने की, इस्तकबाल की कोशिश करेंगे तो उनके साथ बहुत बुरा होगा। उन्होंने कहा है कि जी आपको पुलिस ना सिर्फ ये कि गिरफ्तार कर लेगी बल्कि आपके साथ फिर बहुत बुरा सलूक होगा, आप जल्दी छूट नहीं पाएंगे, क्योंकि आपको गिरफ्तार भी किया जाएगा, आपके खिलाफ मुकदमात भी दर्ज होंगे और आपको फिर जो 9 मई के वाक़यात है उसमें अंदर भी कर दिया जाएगा, वो भी एलिगेशंस आपके ऊपर डाल दी जाएंगी। तो मतलब आप अंदाजा लगाएं कि खुद जावेद चौधरी पहले से ये खबर दे रहे हैं कि भाई आपके ऊपर झूठे मुकदमात कायम कर दिए जाएंगे और आपको उन मुकदमात में भी फंसा लिया जाएगा। तो बेसिकली अब ये सारा
اگین ہمیں یہ نظر آ رہا ہے کہ ان کو کوئی پروٹوکول نہ ملے وہاں پر، اور پھر بعد میں اس بات کو بھی پی ایم ایل این کے لیڈران یوں بتائیں گے کہ دیکھیں جی آپ کو تو آپ کے لیڈر ہی نہیں کارکن بھی چھوڑ گئے ہیں، وہ تو آپ کو ریسیو کرنے تک کوئی نہیں آیا وغیرہ وغیرہ، تو اس قسم کی وہ کریں گے۔ لیکن اس باتوں کو میرا خیال ہے خاطر میں نہ لاتے ہوئے جو بچے کچے کارکن ہیں اور جو ورک فورس ان کی ہے گراؤنڈ پر، ضروری ہے کہ وہ اپنے آپ کو فری رکھیں، بلا وجہ وہ جیلوں اور تھانوں میں نہ پڑے رہیں، کیونکہ اس وقت جو آگے الیکشن کی صورتحال ہے اس میں ضرورت ہے ورک فورس کی پاکستان تحریک انصاف کو۔ اس کے ساتھ ساتھ اب آپ دیکھ لیں کہ جو میں بات کر رہی ہوں اس کا اندازہ اس بات سے بھی لگا لیں کہ کیمپین تو پہلے ہی انہیں فری اینڈ فیئر نہیں کرنے دی جا رہی، اور جو تھوڑے بہت انہوں نے کے پی میں کیے بھی ہیں کنونشنز، جس میں ابھی چارسدہ میں کیا، مردان میں کیا، تو بہت زبردست قسم کے بڑے کنونشنز ہو گئے وہ، تو اس کے بعد اب پھر سے مصیبت پڑ گئی کہ یار اگر ان کو تھوڑا سا بھی موقع دے دیا تو یہ تو پھر بڑے بڑے جلسے کرنے پر آ جائیں گے اور پھر یہ سارا ماحول بنا دیں گے، تو ان کو پھر ابھی اسی موقع پہ اسی لیول پہ ان کو دبا دیا جائے تاکہ یہ زیادہ پر نہ پھیلا سکیں۔ اور اسی وجہ سے آج جو کنونشن تھا وہ دیر میں ہے، دیر میں جو ورکر کنونشن ہے وہاں پہ بھی شیر افضل مروت صاحب نے آنا ہے، اور وہاں پہ بھی کافی تعداد میں پہلے سے ہی لوگ جمع ہونا شروع ہو گئے۔ تو جب تک کہ میں آپ کے ساتھ وی لاگ پہ بات کر رہی ہوں اس وقت تک خبر یہ آ رہی تھی کہ وہاں پر پولیس نے دھاوا بول دیا، وہاں پر پولیس پہنچنا شروع ہو گئی ہے، لیکن اب آگے وہ کنونشن ہو پائے گا یا نہیں یہ تو میں آپ کو اگلے وی لاگ میں اپڈیٹ کر دوں گی، لیکن اس سے تاثر یہی مل رہا ہے کہ ابھی بھی کوئی ایسا نہیں ہے کہ اگر کوئی سمجھے کہ جی دو اگر ورکرز کنونشن آپ کے ہو گئے تو مینس کہ آپ کو لیول پلینگ فیلڈ ملنا شروع ہو گئی ہے، یا اب کے پی میں آپ دیکھ سکیں گے کہ دوبارہ سے وہ کوئی اپنی کیمپین کر سکیں گے۔ تو فی الحال ابھی حالات اتنے اچھے نہیں ہوئے، پی ٹی آئی کے لیے مشکلات ان کو رہیں گی، اور جو میں بات اس سے پہلے کر رہی تھی کہ اسی وجہ سے ضروری ہے کہ جو باقی ماندہ ورکرز ہیں وہ اپنی انرجیز کو سیف رکھیں، اور انتخابی مہم چلانے کے لیے جو ایک ورک فورس آپ کو چاہیے گراؤنڈ کے اوپر وہ موجود رہے۔ ملتے ہیں آپ سے وی لاگ میں، اپنا خیال رکھیے، اللہ حافظ۔